अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। 23वां पारा शुरू करेंगे। वमालिया औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करता हूं अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान हमेशा रहम फरमाने वाला है। और मुझे क्या है कि मैं उस जात की इबादत न करूं जिसने मुझे पैदा फरमाया है और तुम उसी की तरफ लौटाए जाओगे। क्या मैं उस अल्लाह को छोड़कर ऐसे माबूद बना लूं कि अगर खुदाए रहमान मुझे कोई तकलीफ पहुंचाना चाहे तो ना मुझे उनकी सिफारिश कुछ नफा पहुंचा सके और ना वो मुझे छुड़ा सके और ना वो मुझे छुड़ा ही सकें। या दोबारा पढ़ूंगा। क्या मैं उस अल्लाह को छोड़कर ऐसे माबूद बना लूं कि अगर खुदाए रहमान मुझे कोई तकलीफ पहुंचाना चाहे तो ना मुझे उनकी सिफारिश कुछ नफा पहुंचा सके और ना वो मुझे छुड़ा ही सकें। बेशक तब तो मैं खुली गुमराही में होऊंगा। बेशक मैं तुम्हारे रब पर ईमान ले आया हूं, सो तुम मुझे गौर से सुनो। ऐ काफिरों ने उसे काफिरों ने शहीद कर दिया तो उसे कहा गया आ बहिश्त में दाखिल हो जा। उसने कहा ऐ काश मेरी कौम को मालूम हो जाता कि मेरे रब ने मेरी मगफिरत फरमा दी है और मुझे इज्जत और कुर्बत वालों में शामिल फरमा दिया है और हमने इसके बाद उसकी कौम पर आसमान से फरिश्तों का कोई लश्कर नहीं उतारा और ना ही हम उतारने वाले थे। उनका आजाब एक सख्त चिंगाड़ के सिवा और कुछ न था, बस वो उसी दम बुझ गए। हाय उन बंदों पर अफसोस, उनके पास कोई रसूल ना आता था मगर ये कि वो उसका मजाक उड़ाते थे। क्या उन्होंने नहीं देखा कि हमने इनसे पहले कितनी ही कौमें हलाक कर डाली कि अब वो लोग उनकी तरफ पलट कर नहीं आएंगे मगर ये कि वो सब के सब हमारे हुजूर हाजिर किए जाएंगे और उनके लिए एक निशानी मुर्दा जमीन है जिसे हमने जिंदा किया और हमने इससे अनाज के दाने निकाले, फिर वो इसमें से खाते हैं और हमने इसमें खजूरों और अंगूरों के बागात बनाए और इसमें हमने कुछ चश्मे भी जारी कर दिए ताकि वो इसके फल खाएं और इसे उनके हाथों ने नहीं भी दोबारा पढ़ूंगा। और उनके लिए एक निशानी मुर्दा जमीन है जिसे हमने जिंदा किया और हमने इससे अनाज के दाने निकाले, फिर वो इसमें से खाते हैं और हमने इसमें खजूरों और अंगूरों के बागात बनाए और इसमें हमने कुछ चश्मे भी जारी कर दिए ताकि वो इसके फल खाएं और इसे उनके हाथों ने नहीं बनाया, फिर क्या वो शुक्र नहीं करते। पाक है वो जात जिसने सब चीजों के जोड़े पैदा किए, उनसे भी जिन्हें जमीन उगाती है और खुद उनकी जानों से भी और उन चीजों से भी जिन्हें वो नहीं जानते। और एक निशानी उनके लिए रात भी है, हम इसमें से कैसे दिन को खींच लेते हैं, सो वो उस वक्त अंधेरे में पड़े रह जाते हैं और सूरज हमेशा अपनी मुकर्ररा मंजिल के लिए चलता रहता है। ये बड़े गालिब बहुत इल्म वाले की तकदीर है। और हमने चांद की भी मंजिलें मुकर्रर कर रखी हैं यहां तक कि घटते घटते खजूर की पुरानी टहनी की तरह हो जाता है। ना सूरज की ये मजाल कि वो चांद को जा पकड़े और ना रात ही दिन से पहले नमूदार हो सकती है। और सब अपने मदार में हरकत पजीर हैं और एक निशानी उनके लिए ये भी है कि हमने उनके आबाओ अजदाद को भरी कश्ती नूह में सवार कर लिया था और हमने उनके लिए इस कश्ती के मानिंद उनको बनाया जिन पर ये लोग सवार होते हैं। और अगर हम चाहें तो इन्हें गर्क कर दें तो ना उनके लिए कोई फरियाद रस होगा
اور نہ وہ بچائے جا سکیں گے سوائے ہماری رحمت کے اور ایک مقررہ مدت تک کا فائدہ ہے۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم اس عذاب سے ڈرو جو تمہارے سامنے ہے اور جو تمہارے پیچھے ہے تاکہ تم پر رحم کیا جائے، اور ان کے رب کی نشانیوں میں سے کوئی نشانی ان کے پاس نہیں آتی مگر وہ اس سے روگردانی کرتے ہیں۔ پچھلی 2 آیتیں دوبارہ پڑھوں گا۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم اس عذاب کا اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم اس عذاب سے ڈرو جو تمہارے سامنے ہے اور جو تمہارے پیچھے ہے تاکہ تم پر رحم کیا جائے، اور ان کے رب کی نشانیوں میں سے کوئی بھی نشانی ان کے پاس نہیں آتی مگر وہ اس سے روگردانی کرتے ہیں، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم اس میں سے خرچ کرو جو تمہیں اللہ نے عطا کیا ہے، تو کافر لوگ ایمان والوں سے کہتے ہیں کیا ہم اس غریب شخص کو کھلائیں جسے اگر اللہ چاہتا تو خود ہی کھلا دیتا؟ تم تو کھلی گمراہی میں ہی مبتلا ہو گئے ہو۔ اور وہ کہتے ہیں کہ یہ وعدہ قیامت کب پورا ہوگا اگر تم سچے ہو؟ وہ لوگ صرف ایک سخت چنگھاڑ کے ہی منتظر ہیں جو انہیں پکڑے گی، اور وہ آپس میں جھگڑ رہے ہوں گے۔ پھر وہ نہ تو وصیت کرنے کے ہی قابل رہیں گے اور نہ اپنے گھر والوں کی طرف واپس پلٹ سکیں گے، اور سور پھونکا جائے گا تو وہ فوراً قبروں سے نکل کر اپنے رب کی طرف دوڑ پڑیں گے، کہیں گے ہائے ہماری کمبختی، ہمیں کس نے ہماری خوابگاہوں سے اٹھا دیا؟ یہ زندہ ہونا وہی تو ہے جس کا خدائے رحمان نے وعدہ کیا تھا اور رسولوں نے سچ فرمایا تھا۔ یہ محض ایک بہت سخت چنگھاڑ ہوگی تو وہ سب کے سب یکا یک ہمارے حضور لا کر حاضر کر دیے جائیں گے۔ پھر آج کے دن کسی جان پر کچھ ظلم نہ کیا جائے گا اور نہ تمہیں کوئی بدلہ دیا جائے گا سوائے ان کاموں کے جو تم کیا کرتے تھے۔ بے شک اہل جنت آج دل پسند مشاغل مثلا زیارتوں، ضیافتوں، سماع اور دیگر نعمتوں میں لطف اندوز ہو رہے ہوں گے۔ یہ آیت دوبارہ پڑھوں گا وداؤٹ بریکٹس۔ بے شک اہل جنت آج دل پسند مشاغل میں لطف اندوز ہو رہے ہوں گے۔ وہ اور ان کی بیویاں گھنے سایوں میں تختوں پر تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے۔ ان کے لیے اس میں میوہ ہوگا اور ان کے لیے ہر وہ چیز ہوگی جو وہ طلب کریں گے۔ سلام ہو رب رحیم کی طرف سے فرمایا جائے گا، اور اے مجرموں تم آج الگ ہو جاؤ۔ اے بنی آدم، کیا میں نے تم سے اس بات کا عہد نہیں لیا تھا کہ تم شیطان کی پرستش نہ کرنا؟ بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے، اور یہ کہ میری عبادت کرتے رہنا یہی سیدھا راستہ ہے۔ اور بے شک اس نے تم میں سے بہت سی خلقت کو گمراہ کر ڈالا۔ پھر کیا تم عقل نہیں رکھتے تھے؟ یہ وہی دوزخ ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا رہا ہے۔ آج اس دوزخ میں داخل ہو جاؤ اس وجہ سے کہ تم کفر کرتے رہے تھے۔ آج ہم ان کے منہوں پر مہر لگا دیں گے اور ان کے ہاتھ ہم سے باتیں کریں گے اور ان کے پاؤں ان اعمال کی گواہی دیں گے جو وہ کمایا کرتے تھے، اور اگر ہم چاہتے تو ان کی آنکھوں کے نشان تک مٹا دیتے، پھر وہ راستے پر دوڑتے تو کہاں دیکھ سکتے؟ اور اگر ہم چاہتے تو ان کی آنکھوں کے نشان تک مٹا دیتے، پھر وہ راستے پر دوڑتے تو کہاں دیکھ سکتے؟ اور اگر ہم چاہتے تو ان کی رہائش گاہوں پر ہی ہم ان کی صورتیں بگاڑ دیتے، پھر نہ وہ آگے جانے کی قدرت رکھتے اور نہ ہی واپس لوٹ سکتے۔ اور ہم جسے طویل عمر دیتے ہیں اسے قوت و طبیعت میں واپس پلٹاتے اور ہم جسے طویل عمر دیتے ہیں اسے قوت و طبیعت میں واپس پلٹا دیتے ہیں۔ پھر کیا وہ عقل نہیں رکھتے؟ اور ہم نے ان کو یعنی نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شعر کہنا نہیں سکھایا، اور نہ ہی یہ ان کے شایع نشان ہے۔ یہ تو فقط نصیحت اور روشن قرآن ہے تاکہ وہ اس شخص کو ڈر سنائے جو زندہ ہو اور کافروں پر فرمان حجت ثابت ہو جائے۔ کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ ہم نے اپنے دست قدرت سے بنائی ہوئی مخلوق میں سے ان کے لیے چوپائے پیدا کیے تو وہ ان کے مالک ہیں؟
اور ہم نے ان چوپایوں کو ان کے تابع کر دیا، سو ان میں سے کچھ تو ان کی سواریاں ہیں اور ان میں سے بعض کو وہ کھاتے ہیں، اور ان میں ان کے لیے اور بھی فوائد ہیں اور مشروب ہیں، تو پھر وہ شکر ادا کیوں نہیں کرتے؟ اور انہوں نے اللہ کے سوا بتوں کو معبود بنا لیا ہے اس امید پر کہ ان کی مدد کی جائے گی۔ وہ بت ان کی مدد کی قدرت نہیں رکھتے، اور یہ ان کے لشکر ہوں گے جو حاضر کر دیے جائیں گے۔ پس ان کی باتیں آپ کو رنجیدہ خاطر نہ کریں، بے شک ہم جانتے ہیں جو کچھ وہ چھپاتے ہیں اور جو کچھ وہ ظاہر کرتے ہیں۔ کیا انسان نے یہ نہیں دیکھا کہ ہم نے ایسے ایک کیا انسان نے نہیں دیکھا کیا انسان نے یہ نہیں دیکھا کہ ہم نے اسے ایک نطفے سے پیدا کیا، پھر بھی وہ کھلے طور پر سخت جھگڑالو بن گیا اور ہمارے لیے مثالیں بیان کرنے لگا اور اپنی پیدائش کو بھول گیا، کہنے لگا ہڈیوں کو کون زندہ کرے گا جبکہ وہ بوسیدہ ہو چکی ہوں گی؟ فرما دیجئے انہیں وہی زندہ فرمائے گا جس نے انہیں پہلی بار پیدا کیا تھا، اور وہ ہر مخلوق کو خوب جاننے والا ہے، جس نے تمہارے لیے سرسبز درخت سے آگ پیدا کی، پھر اب تم اسی سے آگ سلگاتے ہو۔ اور کیا وہ جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا فرمایا ہے اس بات پر قادر نہیں کہ ان جیسی تخلیق کر دے؟ کیوں نہیں؟ اور وہ بڑا پیدا کرنے والا، خوب جاننے والا ہے۔ اس کا امر تخلیق فقط یہ ہے کہ جب وہ کسی شے کو پیدا فرمانا چاہتا ہے تو اسے فرماتا ہے ہو جا، پس وہ فوراً ہو جاتی ہے۔ پس وہ ذات پاک ہے جس کے دست میں ہر چیز کی بادشاہت ہے، اور تم اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ صدق اللہ العظیم۔ سورہ یاسین کا اختتام ہو گیا جی۔ سورۃ الصافات مکی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ قسم ہے قطار در قطار صف بستہ جماعتوں کی، پھر بادلوں کو کھینچ کر لے جانے والی یا برائیوں پر سختی سے جھڑکنے والی جماعتوں کی، پھر ذکر الہی کی تلاوت کرنے والی جماعتوں کی، پھر معذرت، یہ سورت دوبارہ سے شروع کر لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ قسم ہے قطار در قطار صف بستہ جماعتوں کی، پھر بادلوں کو کھینچ کر لے جانے والی یا برائیوں پر سختی سے جھڑکنے والی جماعتوں کی، پھر ذکر الہی کی تلاوت کرنے والی جماعتوں کی۔ بے شک تمہارا معبود ایک ہی ہے، آسمانوں اور زمین کا اور جو ان دونوں کے درمیان ہے اس کا رب ہے، اور طلوع آفتاب کے تمام مقامات کا رب ہے۔ بے شک ہم نے آسمان دنیا کو ستاروں اور سیاروں کی زینت سے آراستہ کر دیا اور ہر سرکش شیطان سے محفوظ بنا دیا۔ وہ عالم بالا کی طرف کان نہیں لگا سکتے، اور ان پر ہر طرف سے انگارے پھینکے جاتے ہیں، ان کو بھاگنے کے لیے اور ان کو بھگانے کے لیے اور ان کے لیے دائمی عذاب ہے۔ مگر جو شیطان ایک بار جھپٹ کر فرشتوں کی کوئی بات اچک لے تو چمکتا ہوا انگارہ اس کے پیچھے لگ جاتا ہے۔ ان سے پوچھئے کہ کیا یہ لوگ تخلیق کیے جانے میں زیادہ سخت ہیں یا وہ چیزیں جنہیں ہم نے آسمانی کائنات میں تخلیق فرمایا ہے؟ بے شک ہم نے ان لوگوں کو چپکنے والے گارے سے پیدا کیا ہے، بلکہ آپ تعجب فرماتے ہیں اور وہ مذاق اڑاتے ہیں، اور جب انہیں نصیحت کی جاتی ہے تو نصیحت قبول نہیں کرتے، اور جب کوئی نشانی دیکھتے ہیں تو تمسخر کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ تو صرف کھلا جادو ہے۔ کیا جب ہم مر جائیں گے اور ہم مٹی اور ہڈیاں ہو جائیں گے تو ہم یقینی طور پر اٹھائے جائیں گے؟ اور کیا ہمارے اگلے باپ دادا بھی؟ فرما دیجئے ہاں،
और तुम जलील व रुस्वा होगे। बस वो तो महज एक सख्त झड़क होगी, सो सब अचानक देखने लग जाएंगे और कहेंगे, हाय हमारी शामत, ये तो जजा का दिन है। कहा जाएगा, हां, ये वही फैसले का दिन है जिसे तुम झुटलाया करते थे। उन सब लोगों को जमा करो जिन्होंने जुल्म किया, और उनके साथियों और पैरोकारों को भी, और उन माबूदाने बातला को भी जिन्हें वो पूजा करते थे। अल्लाह को छोड़कर फिर उन सबको दोजख की राह पर ले चलो, और उन्हें रोको, उनसे पूछ गछ होगी, तुम्हें क्या हुआ? तुम एक दूसरे की मदद नहीं करते। बल्कि आज तो वो खुद गर्दनें झुकाए खड़े होंगे और वो एक दूसरे की तरफ मुतवज्जा होकर बाहम सवाल करेंगे। वो कहेंगे, बेशक तुम ही तो हमारे पास दाईं तरफ से, यानी अपने हक पर होने की कस्में खाते हुए आया करते थे। उन्हें गुमराह करने वाले पेशावा कहेंगे, बल्कि तुम खुद ही ईमान लाने वाले न थे और हमारा तुम पर कुछ जोर न था, बल्कि तुम खुद सरकश लोग थे। बस हम पर हमारे रब का फरमान साबित हो गया, अब हम जायका चखने वाले हैं। सो हमने तुम्हें गुमराह कर दिया, बेशक हम खुद गुमराह थे। बस उस दिन आजाब में वो बाहम शरीक हुए होंगे। बस उस दिन आजाब में वो बाहम शरीक होंगे। बेशक हम मुजरिमों के साथ ऐसा ही किया करते हैं। यकीनन वो ऐसे लोग थे कि जब उनसे कहा जाता कि अल्लाह के सिवा कोई लायक इबादत नहीं, तो वो तकब्बर करते थे और कहते थे, क्या हम एक दीवाने शायर की खातिर अपने माबूदों को छोड़ने वाले हैं? बल्कि वो हक लेकर आए हैं और उन्होंने पैगंबरों की तस्दीक की है। बेशक तुम दर्दनाक अजाब का मजा चखने वाले हो और तुम्हें बदला नहीं दिया जाएगा मगर सिर्फ उसी का जो तुम किया करते थे, मगर अल्लाह के वो बंदे जिन्हें रिहाई मिल चुकी है। यही वो लोग हैं जिनके लिए रिस्क खास मुकर्रर है। मेवे होंगे और उनकी ताजीम और तकरीम होगी। नेमतों और राहतों के बागात में तख्तों पर मसंद लगाए आमने सामने, उन पर झलकती हुई शराब तहूर के जाम का दौर चल रहा होगा, जो निहायत सफेद होगी, पीने वालों के लिए सरासर लज्जत होगी। ना उसमें कोई जरर या सर का चकराना होगा और ना वो इसके पीने से बहक सकेंगे। और उनके पहलू में निगाहें नीची रखने वाली बड़ी खूबसूरत आंखों वाली हूरें बैठी होंगी, गोया गर्दो गुबार से महफूज अंडे हो। फिर वो आपस में मुतवज्जा होकर एक दूसरे से दरियाफ्त करेंगे। उनमें से एक कहने वाला कहेगा कि मेरा एक मिलने वाला था, वो कहता था, क्या तुम भी यकीन और तस्दीक करने वालों में से हो? क्या जब हम मर जाएंगे और हम मट्टी और हड्डियां हो जाएंगे, तो क्या हमें इस हाल में बदला दिया जाएगा? फिर वो जन्नती कहेगा, क्या तुम झांक कर देखोगे? फिर वो झांकेगा तो उसे दोजख के वस्त में पाएगा। कहेगा, खुदा की कसम, तू इसके करीब था कि मुझे भी हलाक कर डाले, और अगर मेरे रब का एहसान ना होता तो मैं हाजिर किए जाने वालों में शामिल हो जाता। सो क्या अब हम मरेंगे तो नहीं अपनी पहली मौत के सिवा, और ना हम पर कभी आजाब किया जाएगा? बेशक यही तो अजीम कामयाबी है। ऐसी कामयाबी के लिए अमल करने वालों को अमल करना चाहिए। भला ये मेहमानी बेहतर है या जकूम का दरख्त? बेशक हमने उस दरख्त को जालिमों के लिए आजाब बनाया है। बेशक ये एक दरख्त है जो दोजख के सबसे निचले हिस्से से निकलता है। इसके खोशे ऐसे हैं गोया बदनुमा शैतानों के सर हों। बस वो दोजखी इसी में से खाने वाले हैं और इसी से पेट भरने वाले हैं। फिर यकीनन
उनके लिए इस खाने पर पीप का मिला हुआ निहायत गर्म पानी होगा। फिर यकीनन उनका दोजख ही तरफ पलटना होगा। बेशक उन्होंने अपने बाप दादा को गुमराह पाया, सो वो उन्हीं के नक्शे कदम पर दौड़ते जा रहे हैं। ये लास्ट 2 आयत दोबारा पढ़ूंगा। बेशक उन्होंने अपने बाप दादा को गुमराह पाया, सो वो उन्हीं के नक्शे कदम पर दौड़ाए जा रहे हैं, और दर हकीकत उनसे कबल पहले लोगों में अक्सर गुमराह हो गए थे, और यकीनन हमने इनमें से भी डर सुनाने वाले भेजे। सो आप देखिए कि उन लोगों का अंजाम कैसा हुआ जो डराए गए थे, सिवाय अल्लाह के चुनीदा और बुरगजीदा बंदों के। और बेशक हमें नूह अलैहिस्सलाम ने पुकारा तो हम कितने अच्छे फरियादरस हैं, और हमने उन्हें और उनके घर वालों को सख्त तकलीफ से बचा लिया, और हमने फकत उन्हीं की नस्ल को बाकी रहने वाला बनाया, और पीछे आने वालों में हमने उनका जिक्र खैर बाकी रखा। सलाम हो नूह पर सब जहानों में। बेशक हम नेकुकारों को इस तरह बदला दिया करते हैं। बेशक वो हमारे ईमान वाले बंदों में से थे, फिर हमने दूसरों को गर्क कर दिया। बेशक उनके गिरोह में से इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी थे, जब वो अपने रब की बारगाह में कल्ब सलीम के साथ हाजिर हुए, जबकि उन्होंने अपने बाप और अपनी कौम से कहा, तुम किन चीजों की परस्तिश करते हो? क्या तुम बहतान बांधकर अल्लाह के सिवा माबूदों का इरादा करते हो? भला तमाम जहानों के रब के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? फिर एक नजर सितारों की तरफ की और कहा, मेरी तबीयत मुजम्मिल है। सो वो उनसे पीठ फेर कर लौट गए। फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनके माबूदों के पास खामोशी से गए और उनसे कहा, क्या तुम खाते नहीं हो? तुम्हें क्या है कि तुम बोलते नहीं हो? फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम पूरी कुव्वत के साथ उन्हें मारने लगे। फिर लोग दौड़ते हुए उनकी तरफ आए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा, क्या तुम इन्हीं बेजान पत्थरों को पूछते हो जिन्हें खुद तराशते हो, हालांकि अल्लाह ने तुम्हें और तुम्हारे कामों को खल्क फरमाया है? वो कहने लगे, उनके जलाने के लिए एक इमारत बनाओ। वो कहने लगे, इनके जलाने के लिए एक इमारत बनाओ, फिर इनको उसके अंदर सख्त भड़कती आग में डाल दो। गर्ज उन्होंने इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ एक चाल चलना चाही, सो हमने उन्हीं को नीचा दिखा दिया। फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं अपने रब की तरफ जानने वाला हूं। फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं अपने रब की तरफ जाने वाला हूं, वो मुझे जरूर रास्ता दिखाएगा। ऐ मेरे रब, सालिहीन में से मुझे एक फर्जंद अता फरमा। बस हमने उन्हें बड़े बुर्दबार बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम की बशारत दी। फिर जब वो उनके साथ दौड़कर चल सकने को पहुंच गया तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ मेरे बेटे, मैं ख्वाब में देखता हूं कि मैं तुझे ज़िबह कर रहा हूं, सो गौर करो कि तुम्हारी क्या राय है? इस्माईल अलैहिस्सलाम ने कहा, अब्बा जान, वो काम फौरन कर डालिए जिसका आपको हुक्म दिया जा रहा है। अगर अल्लाह ने चाहा तो आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। फिर जब दोनों झुक गए और इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उसे पेशानी के बल लिटा दिया और हमने उसे नदा दी कि ऐ इब्राहीम, वाकई तुमने अपना ख्वाब सच्चा कर दिखाया। बेशक हम मोहसिनों को ऐसा ही सिला दिया करते हैं। बेशक ये बहुत बड़ी खुली आजमाइश थी और हमने एक बहुत बड़ी कुर्बानी के साथ इसका फदिया कर दिया, और हमने पीछे आने वालों में उसका जिक्र खैर बरकरार रखा। सलाम हो इब्राहीम पर। हम इसी तरह मोहसिनों को सिला दिया करते हैं। बेशक वो हमारे ईमान वाले बंदों में से थे। और हमने इस्माईल अलैहिस्सलाम के बाद उन्हें इसहाक अलैहिस्सलाम की बशारत दी। सालिहीन में से नबी थे।
اور ہم نے ان پر اور اسحاق علیہ السلام پر برکتیں نازل فرمائی، اور ان دونوں کی نسل میں نیکوکار بھی ہیں اور اپنی جان پر کھلے ظلم شوار بھی۔ اور بے شک ہم نے موسیٰ اور ہارون علیہ السلام پر بھی احسان کیے، اور ہم نے خود ان دونوں کو اور دونوں کی قوموں کو سخت تکلیف سے نجات بخشی، اور ہم نے ان کی مدد فرمائی تو وہی غالب ہو گئے، اور ہم نے ان دونوں کو واضح اور بیین کتاب تورات عطا فرمائی، اور ہم نے ان دونوں کو سیدھی راہ پر چلایا، اور ہم نے ان دونوں کے حق میں بھی پیچھے آنے والوں میں ذکر خیر باقی رکھا۔ سلام ہو موسیٰ اور ہارون پر، بے شک ہم نیکوکاروں کو اسی طرح صلہ دیا کرتے ہیں، بے شک وہ دونوں ہمارے ایمان والے بندوں میں سے تھے، اور یقیناً الیاس علیہ السلام بھی رسولوں میں سے تھے۔ جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا کیا تم اللہ سے نہیں ڈرتے ہو؟ کیا تم بال نامی بت کو پوجتے ہو اور سب سے بہتر خالق کو چھوڑ دیتے ہو، یعنی اللہ جو تمہارا بھی رب ہے اور تمہارے اگلے باپ دادوں کا بھی رب ہے؟ تو ان لوگوں نے الیاس علیہ السلام کو جھٹلایا، بس وہ حاضر کر دیے جائیں گے سوائے اللہ کے چنے ہوئے بندوں کے، اور ہم نے ان کا ذکر خیر بھی پیچھے آنے والوں میں برقرار رکھا۔ سلام ہو الیاس پر، بے شک ہم نیکوکاروں کو اسی طرح صلہ دیا کرتے ہیں، بے شک وہ ہمارے ایمان والے بندوں میں سے تھے، اور بے شک لوط علیہ السلام بھی رسولوں میں سے تھے، جب ہم نے ان کو اور ان کے سب گھر والوں کو نجات بخشی سوائے اس بڑھیا کے جو پیچھے رہ جانے والوں میں تھی۔ پھر ہم نے دوسروں کو ہلاک کر ڈالا، اور بے شک تم لوگ ان پر صبح کے وقت بھی گزرتے ہو، اور رات کو بھی۔ کیا پھر بھی تم عقل نہیں رکھتے؟ یہ آیت پچھلی آیت کے ساتھ پڑھوں گا تاکہ معنی واضح ہو جائیں۔ اور بے شک تم لوگ ان کی اجڑی بستیوں پر مکہ سے ملک شام کی طرف جاتے ہوئے صبح کے وقت بھی گزرتے ہو اور رات کو بھی، کیا پھر بھی تم عقل نہیں رکھتے؟ اور یونس علیہ السلام بھی واقعی رسولوں میں سے تھے، جب وہ بھری ہوئی کشتی کی طرف دوڑے، پھر انہوں نے قرہ ڈالا تو وہ مغلوب ہو گئے، پھر مچھلی نے ان کو نگل لیا اور وہ نادم رہنے والے تھے۔ پھر اگر وہ تسبیح کرنے والوں میں سے نہ ہوتے تو اس مچھلی کے پیٹ میں اس دن تک رہتے جب لوگ اٹھائے جائیں گے۔ پھر ہم نے انہیں کھلے میدان میں ڈال دیا حالانکہ وہ بیمار تھے، اور ہم نے ان پر بیلدار درخت اگا دیا، اور ہم نے انہیں 1,00,000 یا اس سے زیادہ افراد کی طرف بھیجا تھا، سو وہ لوگ ایمان لائے تو ہم نے انہیں ایک وقت تک فائدہ پہنچایا۔ پس آپ ان کفار مکہ سے پوچھئے کیا آپ کے رب کے لیے بیٹیاں ہیں اور ان کے لیے بیٹے ہیں؟ کیا ہم نے فرشتوں کو عورتیں بنا کر پیدا کیا تو وہ اس وقت حاضر تھے؟ صدق اللہ العظیم۔ جی نصف ہو گیا ہے، لیکن یہ سورت ختم کرتے ہیں۔ صدق اللہ العظیم نہیں کرتے ابھی، چند آیاتیں وہ پڑھ لیتے ہیں، یہ سورت ختم کر دی جائے گی۔ سورت الصافات نصف ویسے ہو چکا ہے۔ بس آپ ان کفار مکہ سے پوچھئے کیا آپ کے رب کے لیے بیٹیاں ہیں اور ان کے لیے بیٹے ہیں؟ کیا ہم نے فرشتوں کو عورتیں بنا کر پیدا کیا تو وہ اس وقت حاضر تھے؟ سن لو، وہ لوگ یقیناً اپنی بہتان تراشی سے یہ بات کرتے ہیں کہ اللہ نے اولاد دجنی، اللہ ضرورت پڑ گیا میں یہ لفظ۔ سن لو، وہ لوگ یقیناً اپنی بہتان تراشی سے یہ بات کرتے ہیں کہ اللہ نے اولاد جنی، اور بے شک یہ لوگ جھوٹے ہیں۔ کیا اس نے بیٹوں کے مقابلے میں بیٹیوں کو پسند فرمایا ہے؟
तुम्हें क्या हुआ है? तुम कैसा इंसाफ करते हो? क्या तुम गौर नहीं करते? क्या तुम्हारे पास कोई वाज़ेह दलील है? तुम अपनी किताब पेश करो अगर तुम सच्चे हो। और उन्होंने तो अल्लाह और जिन्नात के दरमियान भी नस्बी रिश्ता मुकर्रर कर रखा है, हालांकि जिन्नात को मालूम है कि वो यकीनन पेश किए जाएंगे। अल्लाह उन बातों से पाक है जो ये बयान करते हैं, मगर अल्लाह के चुनीदा और बुरगुज़ीदा बंदे। बस तुम और जिन बुतों की तुम परस्तिश करते हो, तुम सब अल्लाह के खिलाफ किसी को गुमराह नहीं कर सकते सिवाय उस शख्स के जो दोजख में जा गिरने वाला है। और फरिश्ते कहते हैं, हम में से भी हर एक का मुकाम मुकर्रर है। और यकीनन हम तो खुद सफ बस्ता रहने वाले हैं, और यकीनन हम तो खुद तस्बीह करने वाले हैं। और ये लोग यकीनन कहा करते थे कि अगर हमारे पास पहले लोगों की कोई नसीहत होती तो हम जरूर अल्लाह के बुरगजीदा बंदे होते। फिर वो इस कुरान के मुनकिर हो गए, सो वो अनकरीब जान लेंगे। और बेशक हमारा फरमान हमारे भेजे हुए बंदों यानी रसूलों के हक में पहले सादिर हो चुका है कि बेशक वही मदद याफ्ता लोग हैं, और बेशक हमारा लश्कर ही गालिब होने वाला है। बस एक वक्त तक आप उनसे तवज्जो हटा लीजिए, बस एक वक्त तक आप उनसे तवज्जो हटा लीजिए और उन्हें देखते रहिए, सो वो अनकरीब देख लेंगे। और क्या ये हमारे आजाब में जल्दी के ख्वाहिशमंद हैं? फिर जब वो आजाब उनके सामने उतरेगा तो इनकी सुबह क्या ही बुरी होगी जिन्हें डराया गया था। बस आप उनसे थोड़ी मुद्दत तक तवज्जो हटाए रखिए और उन्हें देखते रहिए, सो वो अनकरीब देख लेंगे। आपका रब जो इज्जत का मालिक है उन बातों से पाक है जो वो बयान करते हैं, और तमाम रसूलों पर सलाम हो। और सब तारीफें अल्लाह ही के लिए हैं जो तमाम जहानों का रब है। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरत उस-साफ़ात इख्तिताम पज़ीर हुई। इधर हम आज का ये दूसरा सेशन भी ख़त्म करेंगे और इंशाल्लाह 23वें पारे का बकिया हिस्सा कल, और इंशाल्लाह 24वां पारा भी कोशिश करेंगे कि हम कल पढ़ें, और कोशिश करेंगे कि जितना ज़्यादा पढ़ सकें कल उतना पढ़ें। तो मैं हो सकता है ज़ोहर के बाद सेशन शुरू करूँ। सो या नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए ताकि अगर मैं वो सेशन ऑन करूँ तो आपको नोटिफाई कर दिया जाए। यू वुड नो। Thank you so much for being a part of this. Jazakallah, subhanallah, for everyone that was here watching at one time or another, or will be watching in the future. Thank you so much for being a part of it. Thank you for being a partner in this. और वही दुआ है कि अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो जाए और हम उसकी रज़ा पे राज़ी हो जाए। आमीन। जज़ाकल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।